Pakistan was confronted by Indian aggression. The enemy falsely perceived itself to be much stronger than us. They ignored our genuine and sincere offer of dialogue to resolve differences. It was actually our strength, the mastery of our flying falcons, supremacy and deadly accuracy of our Fateh missiles ensured that the end was taught an unforgettable lesson. On the diplomatic front, also Pakistan's narrative was fully vindicated, whereas that of our enemy was debunked and dismissed completely. Under the vision and command of the Chief of the Armed Staff, Chief of the Defence Forces, Field Marshal Syed Asim Munir, henceforth no enemy of Pakistan, inshallah, will dare to turn their nefarious eye towards us. मार्का हक के दौरान पाक फौज ने भारत की जहरियत को नाकाम बनाया। हमने दुश्मन को वो सबक सिखाया जिसे वो कभी फरामोश नहीं कर सकेगा। आलमी सतह पर भारत के इल्जामात मुकम्मल तौर पर बेनकाब हो गए। सिफारती महाज पर भी पाकिस्तान के सच पर मबनी मौक़िफ़ को पजीराई मिली। हमने साबित किया अमन की ख्वाहिश कमज़ोरी नहीं, हमारी ताकत थी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गैर मामूली जुर्रत, ज़िम्मेदाराना क़ियादत और पेशावराना महारत का मुज़ाहरा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में फैकल्टी और ज़ेर तरबियत अफसरान से खिताब। कहा, ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ पूरी क़ुव्वत और अज़्म के साथ जारी है। पाक सरजमीन से दहशत गर्दी का नासूर हमेशा के लिए ख़त्म करके दम लेंगे। तालिबान रजीम को BLA समेत दहशत गर्दों के खिलाफ इक़दामात करना होंगे। ईरान अमेरिका जंग ने खित्ते को गैर यकीनी सूरत हाल और मुआशी चैलेंजेस से दो चार कर दिया। पाकिस्तान ने खित्ते में क़याम के लिए भरपूर सिफारती काविशें की। शहबाज शरीफ का कश्मीर और फ़लस्तीन से पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इयादा। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कोयटा में सूबाई एपेक्स कमेटी का इजलास भी हुआ। बलोचिस्तान में फलाही इक़दामात पर वज़ीर आला सरफराज बुगटी और टीम की पजीराई की। पाकिस्तान की तरक्की को प्रोपेगेंडा और दहशतगर्दी से नहीं रोका जा सकता। रियासत और अवाम मुत्तहिद, बैरूनी हिमायत याफ्ता दहशतगर्दी और प्रॉक्सीज नाकाम होंगी। मुसल्लह फौज हर किस्म की दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़म है। जदीद जंग से निमटने के लिए मुसलसल तरबियत और टेक्नोलॉजी से हम आहंगी ज़रूरी है। बलोचिस्तान में पायदार अमन के लिए अवाम दोस्त पॉलिसी और बेहतर गवर्नेंस नागुज़ीर है। फील्ड मार्शल का कमांड एंड स्टाफ कॉलेज कोयटा में अफसरान और फैकल्टी अरकान से खिताब। फील्ड मार्शल ने कोयटा गैरिजन के दौरे पर अफसरों और जवानों से मुलाकात भी की। बलोचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के बुलंद हौसले और ऑपरेशनल तैयारी को सराहा। मुल्क से दहशतगर्दी के खात्मे का मिशन सिक्योरिटी फोर्सेस पर आज़म। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके शेवा में फोर्सेस का ऑपरेशन फायरिंग के तबादले में भारतीय हिमायत याफ्ता बाइस फितना अल-ख्वारिज जहन्नुम वासिल। भारी तादाद में असलहा और गोला बारूद बरामद। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्द मुतअद्दिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। इलाके को मुकम्मल क्लियर करने के लिए सैनिटाइज ऑपरेशन जारी है। सदर वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला ने कामयाब ऑपरेशन पर फोर्सेस को मुबारकबाद दी। अमेरिका का ईरान पर नए हमले शुरू करने से 1 घंटा दूर था। सऊदी अरब, कतर और अमारात की दरख्वास्त पर ऐसा नहीं किया। मुमकिन है ईरान को दोबारा निशाना बनाना पड़े। अभी हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। तेहरान हुकूमत हमसे डील की भीख मांग रही है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा। कहा, ईरान मशरिक़ वस्ता तबाह करना चाहता है, ऐसा नहीं करने देंगे। ईरान को जौहरी हथियार रखने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। सदर ट्रंप ने डेमोक्रेट्स पर ईरान के साथ मुज़ाकरात रोकने की कोशिश का इल्ज़ाम भी लगा दिया। दोबारा हमला किया तो फौज ट्रिगर दबाने के लिए तैयार है। वसी तर पैमाने पर जवाबी कार्रवाई की जाएगी। ईरानी कमांडर ने खबरदार कर दिया। मेजर जनरल अली का कहना है, अमेरिका और उसके इत्तेहादी किसी भी नई स्ट्रेटेजिक गलती या गलत अंदाजे के मुर्तकिब ना हो। ईरान की मुसल्लह फौज माजी के मुकाबले में ज्यादा मजबूत और मुकम्मल तौर पर तैयार हैं। आइंदा किसी भी गलती का सामना पिछली फौजी झड़पों से कहीं ज्यादा ताकतवर रद्द अमल से होगा। ईरान का अपनाए हुर्मस पर इंतजामी इख्तियार के लिए पर्शियन गल्फ स्ट्रेट अथॉरिटी की क़याम का ऐलान।
نئی اتھارٹی کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ بھی لانچ کر دیا گیا. خبر ایجنسی کے مطابق پاسداران انقلاب آبنائے ہرمز میں بحری ٹریفک کا کنٹرول سنبھالے گی. تمام فائبر آپٹک کیبلز، اجازت نامے اور ٹول فیس ایران کے دائرہ اختیار میں ہوں گی. روس کے صدر ولادیمیر پوٹن چین پہنچ گئے. بیجنگ میں ریڈ کارپٹ استقبال. چینی وزیر خارجہ وانگ جی نے ایئرپورٹ پر روسی صدر کو ویلکم کیا. روسی صدر پوٹن کی چینی ہم منصب شی جن پنگ سے ملاقات شیڈیول. دو طرفہ تعلقات، ایران امریکہ کشیدگی سمیت اہم معاملات پر گفتگو ہوگی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے ورلڈ اربن فورم پر پاکستان کی نمائندگی کی. ورلڈ اربن فورم کے شرکاء مریم نواز کی 2 سالہ کارکردگی پر انتہائی مسرت کا اظہار کرتے نظر آئے. وزیر اطلاعات پنجاب ازاں بخاری کا کہنا ہے ورلڈ اربن فورم پر اپنی چھت، اپنا گھر، ستھرا پنجاب، ماڈل ولیج اور صاف پانی کے منصوبوں کو بہت پذیرائی ملی. پنجاب کے عالمی توجہ حاصل کرنے والے منصوبوں کی تکمیل باعث فخر ہے. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان بجٹ اہداف پر اختلافات برقرار. آئی ایم ایف کا وفاق اور صوبوں سے اضافی ٹیکس وصولی کا مطالبہ. صوبوں کو ریونیو میں 40% اضافے کی ہدایت. حکومت نے آئندہ مالی سال کے لیے 4.1% شرح نمو کی تجویز دی. اوسط مہنگائی 8.6% رہنے کا تخمینہ. آئی ایم ایف نے اگلے سال جی ڈی پی گروتھ 3.5% رہنے کا امکان ظاہر کر دیا. مشرق وسطی کشیدگی برقرار رہی تو مہنگائی مزید بڑھنے کا خدشہ. دوسری جانب پاکستان کے ذمے قرضوں کی قانونی حد کی خلاف ورزی برقرار. قانونی حد 60% مقرر. قرض کی شرح جی ڈی پی کے 72.8% تک پہنچ گئی. آئی ایم ایف نے خطرات کی نشاندہی کر دی. پاکستان نے قرضوں کو 2034 تک 55.7% پر لانے کا ہدف مقرر کر دیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی بڑے قافلے کے ہمراہ اڈیالہ جیل پہنچنے کی کوشش. پولیس نے سہیل آفریدی کے قافلے کو 26 نمبر سٹاپ پر روک لیا. سہیل آفریدی کی اسلام آباد پولیس سے تل کلامی. راستہ کھولنے کا مطالبہ. اڈیالہ جیل آنے اور جانے والا راستہ مکمل طور پر سیل. گاڑیوں کی طویل قطاریں، ایمبولینسز بھی ٹریفک جام میں پھنس گئیں. دوسری جانب بانی پی ٹی آئی کا اڈیالہ جیل میں طبی معائنہ مکمل. ڈاکٹروں نے بانی پی ٹی آئی کی متاثرہ آنکھ کا فالو اپ چیک اپ کیا. میڈیکل ٹیم کمشنر اسلام آباد کو رپورٹ پیش کرے گی. جے یو آئی کے سینیٹر نے 28ویں آئینی ترمیم جمع کرا دی. کامران مرتضیٰ نے آئین کے آرٹیکل 260 میں ترمیم تجویز کی. کامران مرتضیٰ کا کہنا ہے جے یو آئی اور کچھ نہیں کر سکتی تو حکومت کا 28واں نمبر تو خراب کر ہی سکتی ہے. اور سنت ابراہیمی کی ادائیگی کے لیے جانوروں کی خریداری کا مشن. شہر شہر مویشی منڈیاں سج گئیں. خریداروں کو من پسند جانوروں کی تلاش. سرگودا میں قربانی کے بھاری بھرکم بیلوں نے دھوم مچا دی. 55 من وزنی شیر سرگودا، ٹائیگر، بازیگر، بلیک لیپرڈ اور تھور نامی 5 بیل توجہ کا مرکز. کراچی کی مویشی منڈی میں حیدرآباد سے لائے گئے پانڈا اور سفیدہ مرکز نگاہ. لاہور کی شاہ پور کانجرا مویشی منڈی میں بھاولپور سے آئے خوبصورت بکروں کی جوڑی کے چرچے. پشاور کی مویشی منڈی میں بھی ایک سے بڑھ کر ایک جانور موجود. رنگ روڈ مویشی منڈی میں 20 لاکھ کے بیل نے خریداروں کی توجہ اپنی جانب کھینچ لی.